हुई है सुन में, आप जरा इसको कंफर्म करें। रात को फिर चीफ सेक्रेटरी साहब ने कंफर्म किया है, जो सेंसस कमिश्नर है उनके साथ उन्होंने यही बात की, और ये जो एक्सप्लेनेशन थी वो भी मैं आपको बताता हूँ ना। अब ऐसे कि इस वजह से कर रहे हैं, मैं बता देता हूँ कि जी पंजाब की ग्रोथ इतनी नहीं हुई जितनी बाकियों की हुई है। और ये आपको याद होगा, मैंने गालिबन 30 अप्रैल को ख़त लिखा था और मैंने कहा था अगर आपने ये ग्रोथ रेट्स पे करनी है सेंसस, तो ये सारी एक्सरसाइज करने की ज़रूरत क्या है? आप बेसलाइन बनाएं, बोले जी सबको 2.5% ग्रोथ है या 10% ग्रोथ है या 1% ग्रोथ है, नहीं सेंसस आ जाएगी। सेंसस का मकसद होता है कि हर बंदे को गिनना है। मैंने कहा चले अभी तो रात होगी, सुबह इसको देखते हैं, दोबारा रिकन्फर्म करते हैं। इसलिए मैंने सुबह ही, बल्कि रात को ही मैंने कहा था कि मैं आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा अगर क्लियर नहीं होती है बात मुझसे, और अभी तक क्लियर नहीं कर सके। फिर मैंने एहसन इकबाल साहब से आज बात की, उनको मैंने अपने खदशात बताए। इन द मीन वाइल जो मैंने देखा, मैंने फील्ड पे सारी सब पूरे पाकिस्तान, पूरे सिंध में, सॉरी सिंध का ही मेरे पास, सिंध के अंदर हर डिस्ट्रिक्ट में मैंने कहा कि जी आप अपना देखें कि क्या हो रहा है। वो मैं टेबल पे छोड़ा है, वो जो तस्वीरें मुझे दी थी तो वो ला दें, मैं बताता हूँ। तो जी मुझे पता ये चला कि जी कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में, और मैं आपको ये डॉक्यूमेंट्री एविडेंस दिखाऊंगा अभी, जो उनकी टैबलेट्स हैं उसमें मैसेज आ रहा है कुछ जगहों पे कि जी आपका जो पीरियड था सेंसस का वो 1 मार्च से लेके, 1 मार्च को शुरू हुआ तो वो 1 मार्च सबकी है। कोई 30 अप्रैल बता रहा है, कोई 15 अप्रैल ख़त्म हो जाएगा, 15 अप्रैल बता रहा है, कोई 15 मई बता रहा है। तो मुझे तो शदीद खदशात हैं कि जो हमारे नंबर जिन इलाकों में 15, ये सामने आगे आपको दिखा भी रहे हैं, ये कौन सी जगह है भाई, नसीराबाद डिस्ट्रिक्ट कंबर शहदाद कोट। आज मैंने इनसे कहा ना एंट्री देखो क्या होती है। आज शायद आज भी आज सवाल हो कि जी कितने अरेस्टेड हैं, कितने केसों में हैं। मैं जवाब ये देता हूँ जो भी रिक्वायर्ड होगा वो सब अरेस्ट होंगे, उन सबको सज़ा होगी, और बहुत लोग अरेस्ट होंगे, इसलिए कि इसमें बहुत लोग इन्वॉल्व थे जिन्होंने इस सूबे के अंदर, इस शहर के अंदर और इस मुल्क के अंदर अफरा तफरी पैदा करने की कोशिश की। मैं इससे ज़्यादा इस पर नहीं बोलूँगा, आपके कुछ सवाल होंगे तो उसके ज़रूर जवाब दूँगा। मैं आज जिस चीज़ पे आप सबको इकट्ठा किया है वो है सेंसस। आपको पता है कि फरवरी से ये सेंसस शुरू हुआ था, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात फरवरी से सेंसस के ऊपर है। मैं कई बार आप लोगों को, आप दोस्तों को मद्दू कर चुका हूँ और हमने इस पर गुफ्तगू शनीद की है सेंसस के बारे में, और मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि जी ये सेंसस सही नहीं हो रहा है, चाहे उसको डिजिटल कहें, ऑटोमेटेड कहें, हर किस्म की इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरे लिए वो सेंसस ठीक है जब हर शख्स को जहाँ पे भी है उसको गिना जाए, और मुझे तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि आप वो गिनती सही नहीं कर रहे। आज मैं कुछ आपको और इसके बारे में बताना चाहूँगा, और ये ख़ास तौर पे आज आपको बुलाना है इस सारे माहौल के बावजूद इसलिए ज़रूरी था। एक तो मैंने जैसे कहा कि मैं आपको बताऊँ कि हुकूमत सिंध ये नहीं कि सिर्फ इस चीज़ के पीछे पड़ी और बाकी सारी चीज़ें छोड़ दी हैं, हम अपनी हर जिम्मेदारी को पूरा कर रहे हैं। सेंसस के अंदर कल रात को कोई 8, साढ़े 8 बजे एक मीटिंग 3 बजे रखी थी इन्होंने, मुझे नहीं मद्दू किया था, चीफ सेक्रेटरी साहब थे उसमें, लेकिन वो 3 बजे वाली मीटिंग शुरू हुई जाके शाम को 7 या 8 बजे, और कोई 9 बजे के करीब मुझे फ़ोन आया कि जी ये इन्होंने फ़ैसला किया, अभी तक मबहम में फ़ैसला क्लियर नहीं हो रहा कि सेंसस 15 मई को ख़त्म होना था ना, ये कह रहे थे कि 15 मई को हर जगह ख़त्म सिवाय पंजाब में। मैंने कहा ये क्या तुकबंदी है, इसकी समझ नहीं आ रही। तो मैंने फिर इनसे कहा कि शायद तुम्हारी गलत को जलाना, या पेशावर के अंदर रेडियो पाकिस्तान, जो कि इस खित्ते में, पाकिस्तान में और इस खित्ते में बल्कि सबसे पुराने रेडियो स्टेशन में शुमार होता है, जिसके लिए जहाँ तक मुझे बताया गया है कि मार्कोनी खुद आया था इसमें वो ट्रांसमीटर्स लगाने, और उसे उस वक्त में जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इनवाइट किया था कि आप आएँ। और फिर कराची में जो हुआ कि लोगों को तकलीफ़ दी गई, जो सिंध हुकूमत की काविशें हैं, नहीं कहते कि हमने बहुत कुछ किया, लेकिन मेरा ख्याल है बाकी सब सूबों से ज़्यादा किया है। पीपल्स बस सर्विस, उसको पथराव करके 3 बसें तोड़ना और एक को जला देना, हमारी
جو واٹر بورڈ کے باؤزرز تھے، آپ کو پتہ ہے بارشیں ہوئی، ہم نے یہ ساری نئی پروکیورمنٹ مشینری کی ہے، ان کو آگ لگا دینا، پولیس کی پریزن وین، پولیس کی ایک موبائل، پولیس کی ایک کار، اور اس کے ساتھ 5 یا 6 موٹر سائیکلز لوگوں کی، یہ جلا دینا. وہاں پہ بھی بس نہیں کی، پیڈسٹرین بریجز کو آگ لگانا، درختوں کی ٹہنیاں توڑ کے ان کو آگ لگانا، یہ سمجھ سے باہر تھا. یہ کسی سین مائنڈ یعنی کہ کام نہیں تھا. یہ انسین آدمی ہے جو ایسے کام کرتے ہیں، اور انسینٹی جو شروع ہوتی ہے وہ اوپر سے شروع ہوتی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے سارا وہ کمپائل بھی کیا ہے کہ جو لوگ اس میں ملوث ہیں، عمران خان سے شروع ہو کے، اور جس طریقے سے اس کو امپلیمنٹ کیا گیا اور چلایا گیا وہ سب نے دیکھا ہے. اور میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ جہاں تک حکومت سندھ کا تعلق ہے، ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے جو بھی اس میں ملوث ہے. مجھ سے اکثر مئی 18 2023 ہے آئے ہم سندھ میں بتایا نا، یہ بلاک مارچ 1 2023 اور اپریل 15 2023 کے بیچ میں شروع ہو سکتا ہے. یعنی اپریل 15 کے بعد شاید اس کو گنا ہی نہیں گیا. اور دکھائیں، اور بھی آپ کے پاس ہوں گے، یہ سارے میرے پاس ہیں. یہ بھی اپریل، وہ 15 اپریل، یہ 30 اپریل. یہ کون سا بلاک ہے؟ حالے پوٹا تعلق حیدرآباد، حسری، یہ شرجیل صاحب کا ایک کانسٹیٹوینسی ہوگی. ٹھیک ہے جی. یہ کون سی ہے؟ ایسے ہی رینڈم دکھا رہا ہوں میں آپ کو. یہ مارچ 1 سے مئی 15، یہ ٹنڈو غلام حیدر. آگے چلیں، یہ مارچ 1 سے اپریل 15 پنگریوں میں ڈسٹرکٹ بدین. یہ بلاکس ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہا کہ پورا ڈسٹرکٹ بند کر دیا ہوگا، لیکن یہ بلاکس اس وقت تک گنے گئے. اور یہ میں نے ساری چیزیں احسن اقبال صاحب کو بھیجی ہیں. یہ مارچ 1 سے اپریل 30. اب یہ کیا مذاق ہو رہا ہے ہمارے ساتھ؟ ہمیں سلیکٹیولی کچھ بلاکس ہمارے شاید بند کر کے اور ہماری پاپولیشن کو غلط بتایا جا رہا ہے. اور اس کی پروف ابھی ایویڈنس بھی دوں گا میں نے پہلے بھی دی تھی اور ابھی بھی ایویڈنس دوں گا میں کہ ہماری پاپولیشن ہے کیا اور ہونی کی بتا کیا رہے ہیں ہمارے حساب سے، ہماری کیلکولیشن کے مطابق کیا ہے. تو یہ چیزیں سامنے آئی. میں نے احسن اقبال صاحب کو بتایا. پہلے تو میں نے ان سے شدید احتجاج کیا کہ اگر آپ نے جاری رکھنا ہے تو پورے پاکستان میں جاری رکھیں، آپ پورے پاکستان میں بند کریں. اس سے میری ریزرویشنز ختم نہیں ہوں گی جو سینسس کی ہیں. یہ نہیں کہ اگر 5 دن ابھی اور بڑھا دیا. ابھی بڑا احسان کرتے ہیں، ہر جگہ کہتے ہیں کہ جی چیف منسٹر سندھ کے کہنے پہ ہم نے 30 اپریل سے 15 دن سندھ میں بڑھا دی تاریخ. لیکن یہ مجھے جو نظر آ رہا ہے شاید 15 دن ہر جگہ نہیں، یہ مئی 11 ایٹ رینڈم چل رہا ہے معاملہ. یہ کون سی جگہ ہے؟ حیدرآباد میں کوئی جگہ ہے، سجاول میں، جاتی میں. یہ پہلے جو ہے انہوں نے احسان کیا، لیکن میں کہہ رہا ہوں احسان نہیں چاہیے، مجھے برابری چاہیے. مجھے چاہیے کہ مجھے پورا گنا جائے. اور اپنا یہ میں نے ان کو بتایا کہ جی اگر آپ نے شروع کرنا ہے، بند کرنا ہے، ہر جگہ کریں، بٹ اگین اور یہاں سب کو ایکسٹینڈ کریں. ایکسٹینڈ کرنے سے میں پھر یہ ان کو کہا ہے کہ میری ریزرویشنز ختم نہیں ہوتی. یہ نہیں کہ آپ کہتے ہیں جی ہم نے سی ایم کے کہنے پہ یا حکومت سندھ کے کہنے پہ 5 دن بڑھا دیا، اب ہم خوش نہیں ہیں اس لیے کہ ہمیں صحیح نہیں گن رہے ہو. میں نے پہلے بھی کہا تھا، جہاں تک مجھے میں آبویسلی یہ چیز کیبنٹ پہ لے جاؤں گا، ان سے رائے لے کے، اور پھر میں CCI میں اپنی رائے پیش کروں گا. اس صوبے کی پاپولیشن کو یہ ہوا کیا تھا سارا مسئلہ. اچھا اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 2000 جو سندھ کی پاپولیشن انہوں نے دیا ہے، ایک جو کل ساری دی ہے 3.17% پر اینم گرو کی ہے. یہ تو بہت گروتھ ہو گئی. ٹھیک ہے جی. اور پنجاب کی کم کی ہے، بلوچستان کی تو ہم سے بھی زیادہ کی ہے، تقریباً 10% گرو کی ہے 2017 کے مقابلے میں. تو اس لیے اب سندھ کو بند کر دیں، پنجاب کی 1.5% سے کم اس کو چالو رکھیں. او بھائی میں پھر ان کو سمجھانے کی کوشش کی، پھر سمجھا رہا ہوں آپ کے توسط سے اگر آپ لوگ یہ کنوے کر سکیں. تو سارا مقصد ہی ہمارا یہ تھا کہ 2017 کی پاپولیشن غلط تھی. جب بیس ہی غلط ہے تو اب گروتھ جو بھی جو بلوچستان کی 10% جو گروتھ ہوئی میرا خیال ہے جائز ہے، اس لیے کہ بلوچستان کو 2017 میں آپ نے صحیح نہیں گنا تھا. اب لوگوں نے انٹرسٹ لیا ہے. اب سندھ کی کوشش سے یہ چیزیں پبلک ہو رہی ہیں، روزانہ کے نمبرز آ رہے ہیں. پہلے تو جو سینسس جس دن شروع ہوا تھا اور ایک دن ختم ہوا تو اس کے 15 دن میں کہا جی آپ کی پاپولیشن ہے، کرنا ہے جو کر لو. اس دفعہ ہمیں وہ ایکسیس ملا
جو ایکسیس ہمیں چاہیے تھا اس طریقے سے نہیں ملا, لیکن جو لمیٹڈ ایکسیس ملا, ہمارے پاس روزانہ کے نمبر تھے, ہم روزانہ مانیٹر کر سکتے تھے. بلوچستان بھی ایسے کر رہا تھا, تو بلوچستان کی اگر انکریز ہوئی ہے تو جائز انکریز ہوئی.